सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से देश के स्टूडेंट्स और युवाओं को उम्मीद थी कि वहां से दिल्ली पुलिस को डांट लगाई जाएगी, फटकार लगाई जाएगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने दिल्ली पुलिस की बर्बरियत को, लाठीचार्ज को, पैलेट गन के इस्तेमाल को जस्टिफाई कर दिया है और अब इस पर अलग अलग अंदाज से तबसरा किया जा रहा है। राहुल गांधी ने अब अमित शाह का इस्तीफा मांगना शुरू कर दिया है। उधर ककरोच जनता पार्टी के जिम्मेदारों ने भी दिल्ली पुलिस के लाठीचार्ज और पैलेट गन के इस्तेमाल के लिए बिहार में हुई फायरिंग के लिए सीधे सीधे होम मिनिस्टर अमित शाह को जिम्मेदार ठहराया है और सोशल मीडिया पर लिखा जा रहा है अगला नंबर इस्तीफा का आ चुका है और वो नितिन गडकरी का नहीं बल्कि सीधे सीधे अमित शाह का है। पार्लियामेंट में एक बिल पेश किया गया है, पेपर लीक बिल, और इस बिल पर ककरोच जनता पार्टी और सोनम वांगचुक के बीच में इख्तिलाफ देखा गया है। राजस्थान से अनिल कुमार नाम के एक बंदे को गिरफ्तार किया गया है जो पाकिस्तान के दहशतगर्द ग्रुप से राब्ते में था, ताल्लुक़ में था और लगातार वो देश को नुकसान पहुंचा रहा था। इसके अलावा भी कुछ अहम तरीन न्यूज़ है। खबर दर खबर में हर एक की तफसील जानेंगे और ये भी बताएंगे कि बम्बे हाई कोर्ट ने क्यों कहा कि बाबरी मस्जिद के इन्हदाम के ख़िलाफ़ एहतजाज करना देश से गद्दारी नहीं है। जो कार्रवाई एक मुस्लिम एक्टिविस्ट के ख़िलाफ़ की जाती है उसी तरह की कार्रवाई शिवसेना, कांग्रेस या बीजेपी के पॉलिटिकल वर्कर के ख़िलाफ़ क्यों नहीं की जाती है। अमेरिका और ईरान के बीच में जंग लगातार जारी है और ईरान ने कुवैत में एक ऐसी बिल्डिंग पर हमला कर दिया जिसका ताल्लुक़ चीन से था और उस पर इंटरनेशनल मीडिया में काफ़ी हंगामा है। इसके अलावा मुत्तहिदा अरब इमारात और ईरान के दरमियान ये सब क्या चल रहा है उसके बारे में भी तफसील जानेंगे खबर दर खबर में। तो आइए जानते हैं खबरों को तफसील से। टाइम्स में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ शमस तबरेज़ कासमी। 20 जुलाई को देश की राजधानी दिल्ली में स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे और प्रोटेस्ट के दौरान दिल्ली पुलिस ने लाठीचार्ज किया, टीयर गैस का इस्तेमाल किया। दिल्ली पुलिस ने इतना ही पर इक्तफा नहीं किया बल्कि दिल्ली पुलिस ने पैलेट गन का भी इस्तेमाल किया जिसके खिलाफ देश भर में गुस्सा देखा गया। सरकार को भी झुकना पड़ा और सिर्फ 5 दिनों बाद ही बीजेपी सरकार ने अपने कैबिनेट मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा ले लिया। जंतर मंतर पर स्टूडेंट्स और सीजेपी का प्रोटेस्ट ख़त्म हो गया, लेकिन ककरोच जनता पार्टी के जिम्मेदारों ने और उनके लीडर्स ने कहा था कि दिल्ली पुलिस ने जो बर्बरता की है स्टूडेंट्स के साथ उसको हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर की गई थी पैलेट गन के इस्तेमाल के ख़िलाफ़, लाठीचार्ज के ख़िलाफ़। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के चीफ जस्टिस सूर्यकांत ने कहा कि अगर कोई एहतजाज शरपसंदों के कब्ज़े में आ जाए, वहाँ वायलेंस हो जाए, तो पुलिस को बैलेट गन का इस्तेमाल करने से कैसे रोका जा सकता है। एहतजाज अगर बेकाबू हो जाए तो लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने के लिए पुलिस को लाठी चार्ज करने से कैसे रोका जा सकता है, या क्यों पुलिस को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में पिटीशन दायर की गई थी पैलेट गन के इस्तेमाल के ख़िलाफ़, लाठीचार्ज के ख़िलाफ़। स्टूडेंट का पीसफुली प्रोटेस्ट था तो सुप्रीम कोर्ट ने ही लॉयर से और अर्जी गुजारों से ये उल्टा सवाल कर दिया कि लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने के लिए फिर पुलिस के पास क्या तरीक़ेकार होगा। पिटीशन में मांग की गई थी कि पैलेट गन के इस्तेमाल पर मुकम्मल तौर पर रोक लगनी चाहिए, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जस्टिस सूर्यकांत ने कहा कि मुकम्मल तौर पर पैलेट गन के इस्तेमाल पर रोक नहीं लगाई जा सकती है। आप अपनी पिटीशन में तरमीम कीजिए, उसको एडिट कीजिए कि पैलेट गन के इस्तेमाल के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया एक प्रोटोकॉल तय कर दे, एक दायरा बना दे कि कहाँ पैलेट गन का इस्तेमाल करना है और कहाँ नहीं करना है। लेकिन अगर ये कहा जाए कि मुकम्मल तौर पर पैलेट गन का इस्तेमाल ही ना किया जाए तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। जंतर मंतर पर 20 जुलाई को मैं मौजूद था, मेरी टीम के 5-6 अफराद मौजूद थे और मैंने अपनी आंखों से देखा था पुलिस लाठी चार्ज कर रही है, टेयर गैस का इस्तेमाल कर रही है, उसके बाद पैलेट गन का भी इस्तेमाल किया गया। लाठी चार्ज और टेयर गैस तक तो चल सकता है, कई मरतबा इसको अदालत से भी जस्टिफाई कर दिया जाता है, लेकिन पैलेट गन बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाने वाला होता है और कश्मीर के अलावा बाकी हिस्सों में पैलेट गन का इस्तेमाल बहुत ही कम होता है, शाज़ व नादिर होता है। और लंबे अरसे के बाद दिल्ली में पुलिस ने पैलेट गन का इस्तेमाल किया। कश्मीर में पैलेट गन का इस्तेमाल आम है। जब भी कश्मीर के एक्टिविस्ट और मुजाहिरीन प्रोटेस्ट करते हैं, अपने हक़ की आवाज़ उठाते हैं, तो पुलिस और फोर्स उन पर पैलेट गन का इस्तेमाल करती है। पैलेट गन
छोटी छोटी गोलियां होती है और उन गोलियों की वजह से जिस्म को नुकसान पहुंचता है, दाग दाग बन जाता है। पैलेट गन की वजह से आँख की रोशनी चली जाती है। कई मरतबा जिसको पैलेट गन लगती है वो हमेशा के लिए माजूर हो जाता है। कश्मीर में उमूमन पैलेट गन का इस्तेमाल किया जाता है प्रोटेस्टर के ख़िलाफ़ और उसके ख़िलाफ़ आवाज़ भी उठती रही, लेकिन लोगों ने तवज्जो नहीं दी, किसी ने इसको सीरियस भी नहीं लिया। अल जज़ीरा ने कई मरतबा इस पर डॉक्यूमेंट्री भी बनाई, लेकिन अब जब दिल्ली में स्टूडेंट्स पर दिल्ली पुलिस ने पैलेट गन का इस्तेमाल किया है तो तमाम लोग इसको सीरियस ले रहे हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन इसके बारे में बातचीत कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि अमित शाह ने ही दिल्ली पुलिस को पैलेट गन इस्तेमाल करने के लिए अलाउ क्या था, इसलिए अमित शाह से सवाल करना होगा, उनका मुहासबा करना ज़रूरी है। राहुल गांधी ने एक स्टूडेंट से मुलाकात भी की जिसको पैलेट गन लगा था, वो ज़ख्मी है। उसके अलावा राहुल गांधी ने कल एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अमित शाह की तस्वीर उन्होंने दिखाई, उन स्टूडेंट्स की तस्वीरें उन्होंने दिखाई प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जिनको पैलेट गन लगा है। और फिर राहुल गांधी ने कहा कि अमित शाह को जाना होगा। राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का ये कुछ पार्ट आप सुनिए। I am doing this press conference right now because I am concerned about that. I am concerned that in the shadows, silently, the Home Minister, I know his approach and his thinking, and the establishment are right now attacking the students who are on dharna. They are using facial recognition. They are threatening them. Bajrang Dal is beating them up, is being used against them. And that is why I am standing here today. Because I want to bring attention to this. And I want every single student and their parents to know that the government is doing this. These are our children. They are our future. And the government has no business attacking them, threatening them, beating them, even touching them. They have not done any crime. If they had done some crime, I would be the first person to say they have done a crime, they should be punished. But these boys and girls have done nothing wrong. They cannot and should not be punished. इसके अलावा ककरोच जनता पार्टी के फाउंडर अभिजीत दिपके ने भी महाराष्ट्र दौरे पर सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा कि मैंने खुद देखा है दिल्ली पुलिस को पैलेट गन का इस्तेमाल करते हुए, और दिल्ली पुलिस पैलेट गन का इस्तेमाल या लाठी चार्ज अमित शाह की मंजूरी के बगैर, उनसे परमिशन के बगैर नहीं कर सकती है, क्योंकि होम मिनिस्टर अमित शाह है। तो इसमें सवाल ही पैदा नहीं होता कि दिल्ली पुलिस को पैलेट गन का इस्तेमाल करने के लिए किसने कहा। इसी तरह उन्होंने बिहार में AK-47 के इस्तेमाल पर भी सवाल उठाया और कहा कि बिहार में किसकी सरकार है जहां पुलिस ने स्टूडेंट्स पर फायरिंग कर दी थी। सुनिए अभिजीत दिपके को। मुझे लगता है बिल आते रहेंगे जब तक ये लोगों की नीयत सही नहीं होती है, तब तक कुछ नहीं हो सकता। बिल रिफॉर्म्स इस देश में कई कानून अच्छे बने हुए हैं, कानून एक से एक बनते हैं इस देश में। फास्ट ट्रैक कोर्ट का वादा किया था नरेंद्र मोदी ने 3 दिन पहले, और उस पर लोग काफी खुश हो गए थे कि अब पेपर लीक पर फास्ट ट्रैक कोर्ट बैठ गए। क्या हुआ पहली हियरिंग में? पहली हियरिंग ही पोस्टपोन हो गई क्योंकि CBI का काउंसिल आया नहीं। तो कानून आप कैसे भी बना लो, जब तक उसको इम्प्लीमेंट करने वाले अच्छे नहीं है, तब तक उस कानून का क्या मतलब है? आपने वीडियो देखे पंतप्रधान जी के जो मोबाइल पे उन्होंने किए? मुझे लगता है उनको इन्फ्लुएंसर बनना चाहिए। बहुत अच्छा कर रहे हैं वो, एज ए इन्फ्लुएंसर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। प्रधानमंत्री की कुर्सी छोड़ दे, इन्फ्लुएंसर बन जाए, प्रधानमंत्री का काम कोई और कर लेगा। अभी भी कई सारे स्टेट में जो उन्हें पीछे नहीं लिया गया है। अगर FIR पीछे नहीं लेते और स्टूडेंट्स को ऐसे ही परेशान करते रहेंगे तो हम फिर से आंदोलन करेंगे। इस सरकार को ये बात समझनी चाहिए कि स्टूडेंट्स का गुस्सा कम नहीं हुआ है। अगर उन्हें लगता है एक धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा देकर ये गुस्सा ठंडा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। गुस्सा बहुत ज्यादा है लोगों में और जरूरत पड़ी तो ये आंदोलन फिर होगा, और जो पिछला हुआ उससे भी बड़ा आंदोलन होगा। पार्लियामेंट में पेपर लीक के खिलाफ एक बिल पेश किया गया और उस बिल पर बहस भी हो रही है। कल मैं पूरी तफसील आपको बताऊंगा कि किसने क्या कहा। यह बिल आसानी से सरकार पास करा लेगी। अब इस पर सोनम वांगचुक का एक बयान सामने आया जिसमें उनका कहना है कि मुझे खुशी है कि हमारा प्रोटेस्ट और एहतजाज कामयाब रहा और आज सरकार एंटी पेपर लीक बिल लेकर के आई है ताकि पेपर लीक की समस्याओं का समाधान किया जाए, पेपर लीक को रोका जाए, जो लोग पेपर लीक में मुलविस होते हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। आप सुनिए सोनम वांगचुक को। नमस्कार दोस्तों, जुलाई जैसा मैंने आप लोगों को कहा था, परसों हम लद्दाख के लिए निकल रहे हैं। तो हम रेलगाड़ी से निकले, जो कि मेरा सबसे पसंदीदा यातायात है,
اور جو دلی سے سری نگر تک وندے بھارت کی سیوا شروع کی گئی ہے اس پر میرا پہلا انوبھو تھا، اور چناب پر بنے پل کو بھی دیکھنا چاہتا تھا، اور بہت ہی خوبصورت انوبھو رہا. بہت گرو ہے مجھے بھارتیہ ریل پر. اور آج اور کل یہاں کشمیر میں ایک دن کا وشرام لے کے ہم لداخ کے لیے بڑھ رہے ہیں، صاف پانی اور ہوا لے کر، تھوڑی طاقت لے کر. باقی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں خوش ہوں کہ پریکشاؤں کے سدھار پر سنسد میں بل لائی گئی، اور امید کرتا ہوں کہ سدھار صرف پریکشاؤں میں نہیں، شکشا پرنالی میں بھی ہو، یہ جاری رہے. اور دوسری طرف اپیل کرنا چاہوں گا سرکار سے کہ وہ جو سمجھوتے ہوئے تھے پہلے میرے ساتھ لکھت میں اور پھر سی جے پی کے ساتھ، کہ وہ پردرشن میں جو چھاتر تھے ان پر کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں گے، ایف آئی آرز نہیں کریں گے، اس پر قائم رہے، پالن کریں، اور دیش میں خاص کر یووا پیڑھی میں ایک بھروسے کا ماحول بنائیں، اور سب مل کر راشٹر نرمان اور ایک مہان بھارت بنانے میں جٹ جائیں. پھر سے بھروسے کے ساتھ جڑتا رہوں گا آپ لوگوں سے. جے ہند. دوسری طرف ککروچ جنتا پارٹی کے اسپوک پرسن آشوتوش رانکا کا بھی ایک بیان سامنے آیا، جس میں ان کا کہنا ہے کہ اینٹی پیپر لیک بل لانا مسئلے کا حل نہیں ہے، سولوشن نہیں ہے. ہم نے سرکار کو پیپر لیک روکنے کے لیے جو سولوشن دیا تھا، جو سجھاؤ دیا تھا، اس پر سرکار عمل نہیں کر رہی ہے، اور اس بل سے کچھ بھی مسئلے کا حل ہونے والا نہیں ہے. ککروچ جنتا پارٹی کے دوسرے ذمہ داروں نے بھی اس بل کو عملی طور پر اٹھایا گیا قدم قرار نہیں دیا ہے. وہ لوگ اس سے ایگری نہیں کر رہے ہیں. آج جو امینڈڈ بل پاس ہوا ہے اس میں پھر سے وہی دقت ہے جس بارے میں ہم لگاتار بات کرتے آ رہے ہیں. آپ پیپر لیک ہونے کے بعد کی ساری باتیں کر رہے ہیں، چاہے وہ فاسٹ ٹریک کورٹس ہوں، چاہے ہارشر پنشمنٹ ہو، چاہے پینلٹیز ہوں، لیکن پیپر لیک روکنے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں اس بارے میں آپ نے آج بھی کوئی بات نہیں کی. جب تک آپ این ٹی اے ریفارمز کی بات نہیں کریں گے، جب تک آپ ایس ایس سی کو اسٹیچوٹری باڈی بنانے کی بات نہیں کریں گے، جب تک آپ ایگزام شیڈیول میں، کیلنڈر میں، سلیبس میں ٹرانسپیرنسی کی بات نہیں کریں گے، جب تک آپ کوچنگ سینٹرز کے بارے میں بات نہیں کریں گے، جب تک آپ وینڈرز کو کس طرح سے ہینڈل کیا جائے، بلیک لسٹڈ وینڈرز کو سسٹم میں گھسنے سے کیسے روکا جائے، اس بارے میں بات نہیں کریں گے، جب تک آپ فزیکل اور ڈیجیٹل کیا کہتے ہیں آڈیٹنگ کی بات نہیں کریں گے، جب تک آپ ہمارے پورے ایگزام سسٹم کو اینڈ ٹو اینڈ چیک نہیں کریں گے، اس پروسیس کو اسٹرانگ نہیں بنائیں گے، ایگزام انفراسٹرکچر کو ٹھیک کرنے کی بات نہیں کریں گے، تب تک پیپر لیک کی سمسیا نہیں حل ہونے والی ہے. آپ صرف ایک پارٹ ایڈریس کر رہے ہیں کہ پیپر لیک ہونے کے بعد کیا ہو. بات آپ کو اس پر بھی کرنی پڑے گی کہ پیپر لیک کو روکا کیسے جائے. آپ ہمارا 5 پوائنٹر ڈیمانڈ چارٹر دیکھیے، آپ اسٹوڈنٹ سے، اکیڈمیشین سے، ایکسپرٹ سے، ڈیجیٹل، سائبر، سبھی طرح کے ایکسپرٹ سے بات کیجئے. جلد بازی میں فیصلے مت لیجئے، کیونکہ یہ دیش کے بچوں کے بھوشیہ کا سوال ہے. آپ نے سنا آشوتوش رانکا کو سیدھے سیدھے انہوں نے سوال اٹھا دیا ہے. ایک اور اہم ترین خبر ہے، اسکرین پر آپ اس نوجوان کو دیکھیے. ان کا نام ہے حسن محی الدین صدیقی. یہ نوجوان حیدرآباد کا رہائشی ہے، اور مئی 2026 میں اس نے ایک ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا تھا. وہ ٹویٹ تھا مدھو کشور کا. مدھو کشور نے ایک ویڈیو شیئر کیا تھا، اس میں دیکھا جا رہا تھا کہ ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہے، اس کی شکل دیش کے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملتی جلتی ہے، اور ایک مہیلا مالش کر رہی ہے، مساج کر رہی ہے. اب مدھو کشور نے لکھ دیا تھا کہ یہ دیش کے وزیر اعظم نریندر مودی ہے، اور اس کے بعد کئی لوگوں نے اس ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا، اس پر اپنا ریئیکشن دیا. حالانکہ وہ پی ایم مودی کی ویڈیو نہیں تھی، کسی اور کی ویڈیو تھی، شکل ملتی جلتی تھی. اب اسی ٹویٹ کو، اسی پوسٹ کو ری پوسٹ کر دیا تھا حیدرآباد کے حسن محی الدین صدیقی نے. کسی نے چندی گڑھ میں پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرا دی، اور چندی گڑھ پولیس حیدرآباد جاتی ہے، حسن محی الدین صدیقی کو گرفتار کر کے چندی گڑھ کی عدالت میں بند کر دیتی ہے. اب مئی میں چندی گڑھ عدالت میں بیل کے لیے پٹیشن دائر کی گئی، لیکن ان کو بیل نہیں ملی. اب دوبارہ بیل کی پٹیشن دائر کی گئی تھی، اور آج حسن محی الدین صدیقی کی بیل کی پٹیشن کو چندی گڑھ کی عدالت نے خارج کر دیا ہے، ریجیکٹ کر دیا ہے. عدالت کا کہنا ہے کہ اس کی وجہ سے لا اینڈ آرڈر خطرے میں پڑ سکتا ہے، کسی بھی شخصیت کا مذاق اڑایا جا سکتا ہے. سوشل میڈیا پر انہوں نے غلط طریقے سے ایک ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا یا پوسٹ کیا. پولیس نے بھی یہی دلیل دی کہ دیش کے وزیر اعظم نریندر مودی کی شان میں اتنی بڑی گستاخی کی گئی. اب جو یہاں پر سب سے بڑا سوال پیدا ہو رہا ہے وہ یہ کہ مدھو کشور
जिसने इस वीडियो को ट्वीट किया, जिसने माहौल ख़राब किया और उसी बुनियाद पर बहुत सारे यूज़र्स ने इस वीडियो को पोस्ट किया, वो मधु किशोर अभी तक गिरफ्तार नहीं हो सकी है, उसके ख़िलाफ़ कोई सख्त एक्शन नहीं लिया गया। लेकिन जिन लोगों ने रीपोस्ट किया या उस पर रिएक्शन दिया उनको गिरफ्तार किया जा रहा है और उसमें हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी का नाम सरे फहरिस्त है। आप जितने लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, आपकी भी जिम्मेदारी है कि सोशल मीडिया पर क्या लिखना है और क्या नहीं लिखना है। देश के कुछ जर्नलिस्ट ने, कुछ एक्टिविस्ट ने आम मुसलमानों का ये मिजाज बना दिया है कि कुछ भी नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ आ जाए, सरकार के ख़िलाफ़ आ जाए तो आंख बंद करके उसको रीपोस्ट करना है, उसको रीट्वीट करना है, उस पर रिएक्शन देना है। यही चीज़ें मुसलमानों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही है कि वो मोदी के ख़िलाफ़ कुछ भी लिखने को तैयार हो जाते हैं, सोशल मीडिया पर कुछ भी कमेंट करते हैं और उसका नतीजा ये होता है कि जेल में जाना पड़ता है। जो लोग लिखते हैं, जो लोग बोलते हैं, उनका कुछ नहीं होता, लेकिन आपका लाइक, आपका कमेंट, आपका रीपोस्ट आपको फंसा देता है क्योंकि आप मुसलमान हैं। इसलिए ख्याल रखिए, हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी ने उस वीडियो को रीपोस्ट करके सरासर गलत किया, नहीं करना चाहिए था, पहले वेरीफाई करना चाहिए था कि ये सही है या नहीं है। लेकिन ऐसे मामलों में उसूल ये है, तरीक़ा ये है कि जो इस तरह की वीडियो को पोस्ट करता है, जिस अकाउंट से सबसे पहले उसे शेयर किया जाता है, उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाता है क्योंकि उसने फेक वीडियो को शेयर किया है, उसने गलत मालूमात दी है और आम यूज़र्स उसके बहकावे में आ गए हैं। लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रहा है, जिसने सबसे पहले इस वीडियो को शेयर किया उसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं और जिसने रीपोस्ट कर दिया उसके ख़िलाफ़ सिर्फ एक्शन लिया जा रहा है। राजस्थान से खबर सामने आ रही है जहां अनिल कुमार नाम के एक नौजवान को गिरफ्तार किया गया है। ये पाकिस्तान के शहजाद भट्टी ग्रुप से राब्ते में था, लगातार उसको इन्फॉर्मेशन दे रहा था और अभी हाल ही की रिपोर्ट यह है कि इसने शहजाद भट्टी गैंग से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स को सिम कार्ड इसने दिया था, OTP इसने शेयर किया था। उसके बाद राजस्थान ATS को इसके बारे में पता चला और राजस्थान ATS ने अनिल कुमार को गिरफ्तार कर लिया है कि ये देश की जो अहम तरीन मालूमात थे वो दुश्मन देश को शेयर कर रहा था और दुश्मन देश के एक अहम तरीन गैंग से राब्ते में था और देश को नुकसान पहुंचाने का काम कर रहा था। एक और अहम तरीन न्यूज़ है और ख़बर आई है मुंबई से। बम्बे हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला सुनाया और उसमें कहा कि बाबरी मस्जिद डेमोलेशन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना, प्रोटेस्ट करना देश से गद्दारी नहीं है, ये देशद्रोही कामों में शामिल नहीं हो सकता और ऐसे लोगों को इस तरह की सज़ा नहीं दी जा सकती कि सीधे उनको तरी पार कर दिया जाए। मामला क्या है उसे समझिए। सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया देश की एक एक्टिव पॉलिटिकल पार्टी है और जब भी देश में कहीं पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई अत्याचार होता है, कोई जुल्म होता है तो SDPI के वर्कर सड़कों पर उतरते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं और प्रोटेस्ट करने में सबसे आगे इसी पार्टी के वर्कर्स रहते हैं। मुंबई में कई मरतबा इन लोगों ने 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद की शहादत के खिलाफ प्रोटेस्ट किया। हर साल देश में 6 दिसंबर को ब्लैक डे भी मनाया जाता है और याद रखा जाता है कि भले ही बाबरी मस्जिद की जगह पर राम मंदिर की तामीर हो चुकी है, लेकिन बाबरी मस्जिद को गिराना गलत था, गैर कानूनी था। हम उसको याद रखेंगे, यौम सियाह के तौर पर मनाएंगे। उसके अलावा कुछ और मामले थे जिसको लेकर साल 2025 में और उससे पहले SDPI के एक्टिविस्ट ने प्रोटेस्ट किया था, एहतजाज किया था। अब मुंबई पुलिस ने SDPI के 2 लीडर के खिलाफ FIR दर्ज किया, मुकदमा दर्ज किया। उसमें एक का नाम है फिरोज़ अब्दुल वहाब और दूसरे का नाम है मोहम्मद रफ़ीक ग़ुलाम। उसके बाद मुंबई पुलिस ने अपनी तरफ से इन दोनों को यानी फिरोज़ अब्दुल वहाब और मोहम्मद रफ़ीक ग़ुलाम को तरी पार कर दिया। उनको मुंबई से बाहर का रास्ता दिखा दिया और कह दिया कि 1 साल तक की इनको सज़ा दी गई है तरी पार की, ये वापस नहीं लौट सकते हैं। लोकल अदालत से रुजू किया गया लेकिन वहाँ से भी मोहम्मद रफ़ीक को और फिरोज़ अब्दुल वहाब को राहत नहीं मिल सकी। उसके बाद मामला गया बम्बे हाई कोर्ट में। बम्बे हाई कोर्ट के जज जस्टिस माधव जमदार ने इस केस की सुनवाई की और सुनवाई के दौरान उन्होंने एक तारीख़ी जुमला कहा, बाबरी मस्जिद नहीं गिरनी चाहिए थी, ये कहना देश से गद्दारी नहीं है। हर एक शहरी को, हर एक सिटीज़न को अपनी राय रखने का बुनियादी हक हासिल है। आईन ने उनको ये इजाज़त दी है। जस्टिस माधव जमदार ने यह भी कहा कि शिवसेना के एक्टिविस्ट और लीडर भी प्रोटेस्ट करते हैं, कांग्रेस के वर्कर भी प्रोटेस्ट करते हैं, बीजेपी के लोग भी प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन जब वो लोग प्रोटेस्ट करते हैं, एहतजाज करते हैं, तो आप उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेते, आप उनको ऐसी सज़ा नहीं देते हैं। क्या शिवसेना का
کوئی پولیٹیکل ورکر اس طرح کا پروٹیسٹ کرے گا, دوسری پارٹیوں کا لیڈر احتجاج کرے گا, تو کیا آپ ان کے خلاف بھی ایسا ہی ایکشن لیں گے جیسا ایکشن آپ نے فیروز عبدالوہاب اور محمد رفیق کے خلاف لیا ہے؟ یقیناً آپ نہیں لیں گے. یہ مسلمان ہیں, ایک مخصوص کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں, اس لیے ان کے خلاف اس طرح کا ایکشن لیا گیا ہے. تو یہ سخت تبصرہ کیا بمبئی ہائی کورٹ کے جج جسٹس مادھو نے, اور اس کے بعد ان کو جو سزا سنائی گئی تھی بمبئی پولیس کی طرف سے, اس کو انہوں نے سیدھے غلط قرار دے دیا اور کہا گیا کہ یہ جو تریپار ہے یہ ممبئی آ سکتے ہیں اور ان کی سزا کالعدم قرار دی جا سکتی ہے. تو یہ ایک بہتر فیصلہ ہے بمبئی ہائی کورٹ کا, اور ایسے جج کو سیلوٹ بھی کرنا چاہیے کہ آج بھی کچھ جج ایسے ہیں جو ایماندار ہیں اور حقائق پر مبنی فیصلہ سناتے ہیں. ایک اور خبر آ رہی ہے ویسٹ بنگال سے. دراصل ندیم خان جو PCR کے سیکریٹری جنرل ہے, انہوں نے اپنے فیس بک پر یہ جانکاری دی ہے کہ کولکاتہ میں جن 11 مسلمانوں کو گرفتار کیا گیا تھا CJP کے پروٹیسٹ میں, ان سب کو رہا کر دیا گیا ہے اور APCR کی ٹیم نے ان سب کو ریلیز کروایا ہے. ندیم خان نے اپنے لائرز کی تصویریں بھی شیئر کی ہیں ان تمام لوگوں کے ساتھ جن کو ویسٹ بنگال پولیس نے گرفتار کر لیا تھا. ترکی سے خبر سامنے آ رہی ہے جہاں استنبول کی انتظامیہ نے ایک فرمان جاری کیا ہے تمام اسکولوں کے نام کہ ہر ایک اسکول میں مسجد کے لیے ایک عبادت خانہ بنانا ہوگا. جو بھی نیا اسکول ترکی میں بنے گا, خاص طور پر استنبول شہر میں, وہاں نماز کے لیے بھی ایک عبادت خانہ یا نماز خانہ بنانا ہوگا تاکہ اسٹوڈنٹس وہاں وقت پر نماز ادا کر سکے. جو اسکول پرانے بنے ہوئے ہیں ان تمام پرانے اسکول کو بھی اپنے یہاں ایک اسپیس کو خاص کرنا ہوگا نماز کی ادائیگی کے لیے. نوٹس میں بھی کہا گیا کہ جمعہ کی نماز کا بھی اہتمام کرنا ہوگا. مقصد یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس اسکول میں پڑھنے آتے ہیں تو وہ دین سے دور نہ ہو سکے بلکہ دین سے قریب رہیں, وقت پر نماز ادا کر سکے. اور یہ فیصلہ بہت بڑا چینج ہے ترکی میں. ترکی جب خلافت عثمانیہ کے بعد ایک ملک کے طور پر بنا تو وہاں اذان دینے پر پابندی لگا دی گئی تھی, حجاب کرنے پر پابندی لگا دی گئی تھی, قرآن مجید کی تلاوت کرنے پر پابندی تھی, اور اسکول میں نماز ادا کرنا, قرآن کی تلاوت کرنا, یہ تو تصور بھی نہیں تھا. ترکی کا لیٹر اور رسم الخط بھی چینج کر دیا گیا تھا, عربی سے اس کو انگلش رسم الخط میں تبدیل کر دیا گیا. لیکن رجب اردوغان کی سرکار نے دھیرے دھیرے دوبارہ ترکی کی جو پرانی تہذیب ہے, ترکی کا جو پرانا کلچر ہے اور ترکی کا جو اسلامی اقدار ہے اس کو واپس انہوں نے بحال کیا ہے. اور اب یہ تاریخی فیصلہ کہ استنبول کے اسکولوں میں نماز کے لیے جگہ خاص کی جائے گی. استنبول زیادہ اہم ہے کیونکہ استنبول یورپ میں پڑتا ہے, انقرہ اور ترکی کا جو دوسرا شہر ہے وہ ایشیا میں پڑتا ہے. ترکی ایک ملک ہے لیکن وہاں کے الگ الگ شہروں کا کلچر بالکل الگ ہے. آپ استنبول جائیں گے تو لگے گا کہ آپ پیرس میں ہیں, یورپ کے کسی ایک شہر یا ملک میں ہیں, اور اگر آپ وہاں انقرہ میں رہیں گے یا دوسرے شہر میں جائیں گے تو لگے گا کہ وہاں مکمل طور پر اسلامی اقدار اور تہذیب پائی جاتی ہے. تو استنبول کے اسکولوں میں نماز کے لیے جگہ خاص کرنے کا فیصلہ سنایا جانا ایک اہم تبدیلی ہے, اور اسی لیے انٹرنیشنل میڈیا میں اس کو خاص طور پر جگہ دی جا رہی ہے. ایران اور امریکہ کے درمیان دوبارہ لڑائی شروع ہو گئی ہے. 2 دن کے لیے لڑائی رک گئی تھی لیکن گزشتہ رات امریکہ نے ایران کے قشم آئلینڈ پر حملہ کیا. اسی طرح بوشہر میں جو نیوکلیئر سائٹس ہے اس پر امریکہ نے حملہ کیا. کچھ اور علاقوں کو امریکہ نے نشانہ بنایا ہے. رپورٹ یہ بھی ہے کہ قشم آئلینڈ میں امریکی حملے میں ایک فیملی کی مکمل طور پر موت ہو گئی ہے, کپل کی موت ہو گئی ہے اور ان کے 2 بچے تھے, ان دونوں کی قشم آئلینڈ میں موت ہو گئی ہے. اس کے بعد ایران نے بھی جوابی کارروائی کی اور کویت پر ایران نے جوابی حملہ کیا. ایران کے جوابی حملے میں کویت میں ایک ایسی بلڈنگ پر جا کر میزائل گرتا ہے جس کا تعلق چین سے ہے, اور کویت کی رپورٹ کے مطابق اس بلڈنگ پر میزائل گرنے کی وجہ سے ایک لیبر کی موت بھی ہو گئی ہے. اور کویت سرکار کا کہنا ہے کہ وہ امریکی کمپنی کی بلڈنگ نہیں بلکہ چینی کمپنی کی بلڈنگ ہے. اس کے علاوہ دوسرے علاقوں پر بھی یعنی اردن میں جو امریکی فوج اڈہ ہے اس پر بھی ایران نے حملہ کیا ہے. عراق سے خبر سامنے آ رہی ہے جہاں امریکہ اور سعودی عرب کی فوج کے مشترکہ حملے میں عراق میں عراقی ملیشیا کے 20 افراد کی ہلاکت ہو گئی ہے اور 32 شدید زخمی ہیں. اس کے علاوہ جن لوگوں کی ہلاکت ہوئی ہے سعودی عرب کے حملے میں عراق میں, ان میں 4 ایرانی بھی شامل ہے. عراق اور سعودی عرب کے درمیان
تعلقات اچھے ہو رہے تھے. عراق کے وزیر اعظم کا سعودی عرب کا دورہ بھی شیڈول تھا, لیکن ایران کے کہنے پر اچانک عراقی ملیشیا نے سعودی عرب پر حملہ کر دیا. سعودی عرب کی جو سب سے بڑی آئل ریفائنری ہے اس کو نقصان پہنچایا گیا. اس کے بعد سعودی عرب کی فوج نے عراق پر جوابی حملہ کیا اور عراقی ملیشیا کو, جس کو ایران کا سپورٹ ہے, اس کو نشانہ بنایا گیا. اور تازہ ترین حملے میں 20 کی ہلاکت ہو گئی ہے, 32 زخمی ہیں, جس کا اعلان خود عراق کی حکومت نے کیا ہے. اس کے علاوہ عراق کی حکومت نے سعودی عرب کے حملے پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے, اور جو دورہ شیڈول تھا سعودی عرب کا عراق کے وزیر اعظم کا, وہ دورہ فی الحال کینسل ہو گیا ہے. متحدہ عرب امارات اور ایران کے درمیان رشتے اور تعلقات بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے, اور ایران نے سب سے زیادہ حملہ یونائٹڈ عرب امارات پر کیا تھا. دبئی اور ابوظہبی کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو بھی ایران نے حملہ کر کے نقصان پہنچایا تھا. لیکن اب تازہ ترین رپورٹ یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات اور ایران کے درمیان رشتے اچھے ہو رہے ہیں, اور یونائٹڈ عرب امارات نے ایران پر جو پابندیاں لگائی تھی دوبارہ ان پابندیوں کو UAE نے ریلیز کر دیا ہے. ایران تک جو زیادہ تر جہازیں جاتی ہے یا ایران کی جو کنیکٹیویٹی ہے وہ زیادہ تر دبئی اور ابوظہبی کے ذریعے ہوتی ہے, اور UAE نے اس کنیکٹیویٹی کو ختم کر دیا تھا. اب رپورٹ یہ ہے کہ دوبارہ یونائٹڈ عرب امارات نے ایران تک جانے والی پروازوں کو, جہازوں کو بحال کر دیا ہے. ایران ایئر لائنز کو اپنے یہاں آنے سے یونائٹڈ عرب امارات نے روک دیا تھا. اب اس فیصلے کو بھی یونائٹڈ عرب امارات نے واپس لے لیا ہے. ایران کے بہت سارے اداروں اور شہریوں پر UAE نے پابندی لگا دی تھی, دوبارہ اس پابندی کو ختم کر دیا ہے. لیکن رپورٹ میں بھی کہا گیا کہ UAE کا امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جو تعلق ہے وہ تعلق برقرار رہے گا. عرب دیشوں میں اگر کسی کا سب سے زیادہ اسرائیل سے تعلق ہے, رشتہ ہے, تو وہ یونائٹڈ عرب امارات ہے. پچھلے دنوں رپورٹ یہ بھی سامنے آئی تھی کہ اسرائیلی آرمی یونائٹڈ عرب امارات میں موجود ہے. اسرائیل کی آرمی نے UAE کی آرمی کے ساتھ مل کر ایران پر حملہ بھی کیا ہے, اور اسی وجہ سے ایران نے بھی UAE کے خلاف سخت ایکشن لیا. UAE کے جہازوں پر ایران نے حملہ کیا پرشین گلف میں, لیکن اب ایران نے بھی UAE سے رشتہ بہتر بنا لیا ہے, اور یہ دونوں دیشوں کی مجبوری ہے, کیونکہ اگر یونائٹڈ عرب امارات ایران کی ایئر لائنز کو اپنے یہاں آنے نہیں دے گا اور ایرانی اداروں پر پابندی باقی رکھے گا UAE, تو ایران کی جو کنیکٹیویٹی ہے پوری دنیا سے ایئر لائنز کے ذریعے, وہ کنیکٹیویٹی بالکل ختم ہو جائے گی اور ایران کا کافی نقصان ہوگا. عمان کے ذریعے ایران نے کوشش کی تھی لیکن اس میں کامیابی نہیں مل پائی تھی. دوسری طرف UAE کی بھی مجبوری ہے ایران سے رشتہ بہتر بنانا, کیونکہ اسٹریٹ آف ہرمز کے ذریعے ہی UAE کے تمام جہاز گزریں گے, وہاں سامان آئے گا, اور اسٹریٹ آف ہرمز پر ایران کا کنٹرول ہے. تو دونوں دیشوں کی مجبوری ہے ایک دوسرے سے رشتے کو بہتر بنانا. دونوں ملکوں نے ایک دوسرے کو آنکھ دکھایا, لیکن اب دونوں نے اپنی اپنی شرطوں پر رشتہ بحال کر لیا ہے. خبر در خبر میں آج اتنا ہی. آپ اپنی رائے ضرور لکھیے اور مجھے دیجیے اجازت. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. ملا ٹائمز کی ممبرشپ اور سبسکرپشن ضرور لے لیجیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میڈیا کے میدان میں ہماری کوئی آواز بنے, ملا ٹائمز مضبوط ہو اور اسی طرح آزادی کے ساتھ یہ ادارہ کام کرتا رہے, تو آپ کو اس کی منتھلی ممبرشپ اور سبسکرپشن لینی ہوگی. زیادہ نہیں, مہینے میں 99 یا 299 کی بھی آپ ممبرشپ لیں گے. یہ ادارہ مضبوط بنے گا, آپ کی آواز کو اسی طرح ملا ٹائمز اٹھاتا رہے گا. یہاں ایک QR کوڈ آپ کو دکھ رہا ہے, اس کو آپ اسکین کر سکتے ہیں, یا ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک موجود ہے, اس پر کلک کیجئے. اس طرح کا پیج کھلے گا آپ کے موبائل پر, جہاں پہلے اپنا نام لکھنا ہے جس طرح کالم بنا ہوا ہے, فرسٹ نیم اینڈ لاسٹ نام کا. اس کے بعد فون نمبر آپ کو لکھنا ہے, اس کے نیچے ای میل ID آپ کو اپنی ڈالنی ہے, اس کے نیچے I ڈکلیئر لکھا ہوا ہے جہاں آپ کو ٹک کر دینا ہے. نیچے آ جائیں گے, پے ناؤ کا بٹن موجود ہے, جیسے ہی آپ کلک کریں گے UPI اپلیکیشن کھل جائے گا, خواہ گوگل پے ہو, فون پے ہو, Paytm ہو یا کچھ اور ہو, اور وہاں سے آگے جو پیمنٹ کا پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. اس طرح آپ ملا ٹائمز کے ممبر اور سبسکرائبر بن جائیں گے.